बुर्ज जोधा से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद का 2020 कैसा गुजरेगा, तमाम अमूर का तफसीली जायज़ा। बुर्ज जोधा, जिसे इंग्लिश में जेमिनी भी कहते हैं, ऐसे अफराद जिनकी पैदाइश 22 मई से 21 जून के दरमियान होती है, उनका ताल्लुक़ बुर्ज जोधा से होता है। या ऐसे अफराद जिनके नाम का पहला हरफ काफ से शुरू होता है, उनका ताल्लुक़ भी बुर्ज जोधा से होता है। इनका हाकिम सियारा तारक, मुबारक रंग पीला, अंसर हवा, मुबारक पत्थर ज़मूर ज़बरदस्त और ज़र्द अकीक, मुबारक दिन बुध, मुबारक अदद 5, बेहतरीन शरीक हयात मेज़ान और दल्व, नामुवाफिक साथी सुमला कोस और होत हैं। इनको अक्सर नमूनिया, सीने के मर्ज़, कमर और सांस की तकलीफ़ का सामना रहता है। 2020 आपके लिए अहम और तब्दीलियों से भरपूर साल है। इस साल ज़ोहल और मुश्तरी दोनों ही अपने घर तब्दील कर रहे हैं। ज़ोहल 8वें से 9वें अपने ही ज़ेली घर बुर्ज दल्व में दाखिल हो जाने से आपके रूहानी सफ़र का आगाज़ हो जाएगा। गुज़श्ता 2.5 साल से ज़ोहल, जो कि आपके 8वें घर में था, जिन मुश्किलात से आप दो चार रहे हैं, इन मुश्किलात का ख़ात्मा हो जाएगा। मगर अभी इम्तहान ख़त्म नहीं हुआ। मुश्तरी गुज़श्ता 2 दिसंबर से आपके ज़ाइचे के 8वें बुर्ज जद्दी अबूद के घर में आ चुका है। अब आपके शराकती, अज़वाजी और बिलखुसूस कारोबारी मसाइल आपकी मुश्किलात में इजाफे का बाइस बन सकते हैं। इस हवाले से ख़ुसूसी तौर पर कोई रूहानी तदारुक कर लेना मुनासिब होगा। छठे 11वें घर का हाकिम मरीख शरफ याब होकर आपकी सेहत और मुलाजमत पर अच्छे असरात मुरतब करेगा। मगर इसके साथ साथ अप्रैल से जून मरीख की नहुसत आपके कैरियर, रोज़गार और बैरून मुल्क सफ़रात को भी मुतासिर कर रहा है। इस साल आपके शख्सी वक़ार का जायज़ा। इस साल 2 चीज़ें इस हवाले से आपके लिए अहम होंगी। एक, अतारत, जो आपका अपना सितारा है, 3 फरवरी से 11 अप्रैल, 28 अप्रैल से 12 मई और 6 से 27 सितंबर, 2 से 21 दिसंबर मनफी होगा। ये औकात आपके शख्सी वक़ार के हवाले से मुश्किल साबित हो सकते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का फरमान है कि इंसान पर सबसे ज़्यादा मुसीबतें उसकी अपनी ज़ुबान की वजह से आती हैं। इल्म नजूम में सियारा तारक आपकी ज़बान और सोच पर हुकूमत करता है, तो इस दुरानी में आपको तहरीर और तकरीर पर ख़ुसूसी तवज्जो देनी होगी। दूसरी अहम बात, मुश्तरी की 8वें घर में हपूज ज़दा मौजूदगी आपके ज़हनी दबाव में इजाफे का बाइस बन सकती है। आपके शराकती, अज़वाजी, कारोबारी मामलात लोगों में आपकी शोहरत को मुतासिर कर सकते हैं। इस साल आपकी माली पोजीशन का जायज़ा। आपके माली मामलात का हाकिम सितारा कमर 1 माह में अच्छे बुरे हर तरह के हालात से गुजरते हुए आपके माली मामलात पर खासे गहरे असरात मुरतब करता है। यही वजह है कि अक्सर जोधा अफराद कभी कफ़ायत शार नज़र आते हैं तो कभी नहायत ही फजूल खर्च नज़र आते हैं। अगर आप अपने माली मामलात को बेहतर और कंट्रोल करना चाहते हैं तो हर पीर को 2 किलो टोटा चावल या दूध का सदका देना मामूल बना लें और हर महीने कमर दर अकरब को ये सदका दिया करें। इस साल कैरियर, रोज़गार का सितारा मुश्तरी अबूद में होगा, जिसकी वजह से आपके माली मामलात मुतासिर होंगे। चूँकि ये एक तवील मुद्दत तक नहुसत रहेगी, लिहाजा इसका रूहानी तदारुक लाजमी करें। ये मुद्दत 13 माह तक होगी। अजीज़ो क़ारब, नज़दीकी सफ़र और इब्तदाई तलीम के हवाले से अमूर का जायज़ा। जोधा अफराद यूँ भी खासे मिलने जुलने वाले लोग होते हैं। इस साल आपको अजीज़ो क़ारब के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने के और भी ज़्यादा मौके मिलेंगे। चूँकि लिटरेचर पढ़ना और लिखना आपको ज़्यादा पसंद है, लिहाजा आपके तलीमी मैदान में भी आप खासे कामयाब नज़र आते हैं, सिवाय इन अफराद के जिनका अतारत वक्त विलादत, ग़ुरूब की हालत या नहस हालत में हो। इस तरह कई अफराद आपको आपकी तबदीयत के मुताबिक मैसर आएंगे। 20 मार्च से 19 मई, 21 जून से 21 सितंबर, 23 अक्टूबर से 21 दिसंबर का दुरानिया आपके लिए नहायत बेहतरीन साबित होगा। साल के दीगर औकात में आपको नहायत मुहतात रहने की ज़रूरत है। घर, ख़ानदान और प्रॉपर्टी के हवाले से अमूर का जायज़ा। आपके घरेलू सुकून का दारोमदार परवरदिगार के बाद आपके मूड पर होता है। इस साल आगाज़ साल से 2 फरवरी और 11 से 27 अप्रैल, 12 मई से 5 सितंबर, 27 सितंबर से 1 दिसंबर और आखिर साल तक का दुरानिया इंशाअल्लाह बेहतर रहेगा। अहले खाना और ख़ानदान के अफराद के साथ ताल्लुकात बेहतर होंगे, जबकि प्रॉपर्टी, जायदाद के लेन देन या तब्दीली की सूरत में मुवाफ़िक हालात होंगे। साल का बाकी दुरानिया बेहतर नहीं होगा, मोहतात रहें। इस दौरान घर की तब्दीली या प्रॉपर्टी के लेन देन से गुरेज करें। औलाद, इनामी बॉन्ड और लॉटरी के हवाले से अमूर का जायज़ा। बच्चों के हवाले से इस साल आपको कदरे मिले जुले हालात का सामना रहेगा। 13 जनवरी से 7 फरवरी
اور 5 مارچ سے 2 اکتوبر اور 28 اکتوبر سے 20 نومبر بچوں کے ساتھ آپ کے تعلقات انشاءاللہ بہتر رہیں گے، جبکہ بے اولاد جوڑوں کو بفضل خدا اولاد کی خوشیاں نصیب ہوں گی۔ یہی وہ دورانیہ ہوگا جب آپ کا کوئی بڑا انعام لگ سکتا ہے۔ اس دوران حسب ضرورت کوشش کر سکتے ہیں۔ دیگر اوقات میں 8 فروری سے 4 مارچ، 3 سے 27 اکتوبر، 21 نومبر سے آگے سال آپ کو بچوں کی جانب سے پریشانیاں لاحق ہو سکتی ہیں۔ بالخصوص حاملہ خواتین کو ان اوقات میں نہایت احتیاط کی ضرورت ہوگی، جبکہ اس دوران آپ کو بچوں کی جانب سے خصوصی توجہ اور بچوں سے تعلقات بڑھانے کی کوشش کرنا ہوگی۔ صحت، ملازمت اور ملازمین کے حوالے سے امور کا جائزہ۔ اس سال آپ کو صحت اور ملازمت پر خصوصی توجہ دینی ہوگی۔ آغاز سال سے 30 مارچ آپ کو موافق حالات ملیں گے، جبکہ آپ کو نئی ملازمت کی آفر ملنے کی امید ہے اور صحت بہتر رہے گی، مگر 31 مارچ سے 27 جون آپ کو صحت اور ملازمت دونوں پر توجہ دینی ہوگی۔ اس دوران آپ کو خدا نخواستہ سرجری سے بھی واسطہ پڑ سکتا ہے۔ پروردگار آپ کو اپنی ایمان میں رکھے۔ 28 جون سے حالات میں بہتری آئے گی، مگر 10 ستمبر سے 14 نومبر بوجہ رجت مشتری آپ کو ایک بار پھر مشکل حالات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ شادی، ازواجی زندگی، شراکت داری کے حوالے سے امور کا جائزہ۔ 2020 آپ کی شادی اور ازواجی زندگی دونوں کے حوالے سے بہتر سال نہیں ہوگا۔ آپ کے بیت الزوج کا حاکم ستارہ مشتری سارا سال حبوط میں رہتے ہوئے آپ کی ازواجی زندگی کو متاثر کر رہا ہے۔ بالخصوص 14 مئی سے 13 ستمبر کا دورانیہ کسی امتحان سے کم نہیں ہوگا۔ اگر معاملات کو تحمل اور برداشت کی روش پر نہ سلجھایا تو آپ کی علیحدگی بھی ہو سکتی ہے۔ اس سال نئی شادی کے حوالے سے گریز کریں تو بہتر ہوگا، ورنہ اس سال کی گئی شادیاں اچھے انجام کو نہیں پہنچ سکیں گی۔ اسی طرح یہ سال شراکت داری کے لحاظ سے بھی اچھا نہیں ہوگا۔ وراثت، مشترکہ مالی معاملات اور قرضے کے حوالے سے امور کا جائزہ۔ اس سال مشترکہ مالی امور، شراکتی اور وراثتی مسائل بوجہ حبوط مشتری آپ کی پریشانیوں کا باعث بن سکتے ہیں۔ نئے عدالتی کیسز داخل کرنے سے گریز کریں، جبکہ گزشتہ جاری کیسز کا فیصلہ بھی آپ کے خلاف آنے کی توقعات ہوں گی۔ باہمی طور پر اندرون خانہ معاملات طے کرنے کی کوشش کریں۔ اس سال بینکوں کی جانب سے سہولیات ملنے کی خاص امید نہیں ہے اور نہ ہی قرضہ ملنے کا کوئی امکان ہوگا۔ روحانیت، بیرون ملک سفر، حج اور زیارت کے حوالے سے امور کا جائزہ۔ آپ کے نویں گھر کا حاکم ستارہ 21 مارچ کو نویں گھر میں جانے سے آپ کے بیرون ملک جانے کی راہیں کھل جائیں گی۔ آپ کے حج اور زیارت کے سفر کی خواہشات بفضل خدا پوری ہوں گی۔ زحل جیسے معلم ستارے کا نویں گھر میں آنا آپ کو روحانی علوم کے حصول میں انتہائی معاونت فراہم کرے گا، مگر یہ علوم صرف 2 افراد حاصل کر سکیں گے جو توکل کریں گے۔ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے خواہش مند افراد کو بھی انشاءاللہ کامیابی نصیب ہوگی۔ 11 مئی سے 29 ستمبر زحل کی رجت قدر رکاوٹ کا باعث بنے گی۔ معیشت، کیریئر، روزگار کے حوالے سے امور کا جائزہ۔ جیسا کہ آپ کو پہلے بتایا گیا ہے کہ مشتری اس سال حبوط میں رہے گا۔ مشتری آپ کے کیریئر، روزگار کا ستارہ بھی ہے۔ مشتری کا یہ حبوط اس سال آغاز سال سے 19 دسمبر جاری رہے گا۔ اس سال نئے منصوبوں کی بنیاد رکھنے یا نئی سرمایہ کاری کرنے سے گریز کرنا ہوگی۔ پوری توجہ گزشتہ جاری کاموں کو بخوبی انجام تک پہنچانے میں لگانی ہوگی تاکہ کسی بھی نقصان سے بچا جا سکے۔ اس کے علاوہ ملازمت پیشہ افراد کو بھی ترقی ملنا مشکل ہوگی۔ اس سال اپنے کیریئر، روزگار کو بچانے کے لیے لازمی ہوگا کہ روحانی تدارک، صدقہ اور ورد و وظائف کی صورت میں ضرور کریں تاکہ مشکلات سے بچا جا سکے۔ دوست، احباب، خواہشات اور کاروباری فوائد کے حوالے سے امور کا جائزہ۔ سال کا آغاز ہی آپ کی خواہشات کی تکمیل سے ہو رہا ہے۔ آپ کی خوش بختی عروج پر ہوگی۔ 11ویں گھر کا مالک مریخ آپ کی خواہشات کی تکمیل میں معاون ثابت ہوگا اور دوست احباب کا بھرپور تعاون میسر رہے گا۔ 31 مارچ سے 28 جون مریخ کے پہلے کی طرح اور پھر حدیث میں رہنے کی وجہ سے خواہشات کی تکمیل میں رکاوٹ پیدا ہو جائے گی۔ 28 جون کے بعد حالات ایک بار پھر آپ کے حق میں ہوں گے اور رکے ہوئے کام بننا شروع ہو جائیں گے، جبکہ مریخ کی رجت 10 ستمبر سے 14 نومبر رہتے ہوئے ایک بار پھر آپ کی مشکلات میں اضافہ ہوگا۔ دوست احباب سے بگاڑ پیدا ہو سکتا ہے اور تعلقات کشیدہ ہو سکتے ہیں۔ بیرون ملک قیام، امیگریشن اور خفیہ سازشوں کے حوالے سے امور کا جائزہ۔ آپ کے ذائچے کا 12واں گھر بیرون ملک قیام، سفرات اور امیگریشن سے منسوب ہے۔ اس کا حاکم سیارہ زہرہ آغاز سال سے 8 فروری انتہائی سعد حالت میں رہے گا۔ بیرون ملک قیام کی کوششیں کامیاب ہوں گی۔ اس دوران ویزا وغیرہ اپلائی کرنا نہایت سود مند ہوگا۔ 5 مارچ سے 2 اکتوبر، 28 اکتوبر سے 21 نومبر امیگریشن اپلائی کرنے کے حوالے سے نہایت مفید اوقات ہوں گے۔ سال کا باقی دورانیے میں ایسے اقدامات سے گریز کریں۔ اللہ کے نظام کائنات میں جہاں کسی بھی کام کے فوائد ہوتے ہیں،
वहीं किसी जगह नुकसानात भी हो सकते हैं जिस दौरान इमिग्रेशन के लिए हालात साजगार होंगे। इसी दौरान खुफिया साजिशों का मैदान भी आपके खिलाफ सरगर्म होगा। आपको अदहद मोहतात रहना होगा। इस साल लगने वाले शमसी और कमरी ग्रहण का आपके जायचे पर असर। इस साल होने वाले 4 कमरी और 2 शमसी ग्रहण बिलखसूस अज़वाजी, शराकती, समाजी तल्लुकात, माली पोजीशन, विरासती मुश्तरका माली मफादात को मुतासिर करने का बायस बन सकते हैं। ग्रहण की तारीखों में सदका ज़रूर दें और नमाज खसूफ ज़रूर अदा करें। इस साल आपका सदका हर जुमेरात कम अज़ कम 300 ग्राम बड़ा गोश्त और 3 चमचे हल्दी के किसी मुस्तहिक को दें या जानवर को डाल दें। इस साल आपका विरद खास रोज़ाना एक तस्बीह अव्वल आहर 12 मरतबा दुरूद पाक सूरत तलाक की आयत नंबर 2 और 3 का विरद करें। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-ईमान में रखे।